अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आज जो कहानी मैं आपको सुनाने लगी हूँ उसका उन्वान है सोने की चिड़िया। निशापुर ईरान का कदीम शहर है जो हरासा के सूबे का सदर मुकाम था। वहाँ एक सौदागर रहता था जो खुद को नहायत अक्लमंद समझता था। वो शहर शहर घूमकर अपना तमाम माल तजारत फरोख्त कर देता था। उसे जब कारोबार में नफ़ा होने लगा तो दूसरों के मुकाबले में खुद को कामयाब इंसान समझते हुए उसने खुद को आकिल कहलवाना शुरू कर दिया। प्यारे दोस्तों, आकिल का मतलब है नहायत अक्लमंद, और लोग उसे उसी नाम से जानने लगे। आकिल आकिल का असल नाम नसीरुद्दीन था। वो माल तजारत की सूरत में नादर और नायाब इशिया लाता था। देखने वाले इन चीज़ों को देखकर हैरान रह जाते, मुंह मांगे दाम देकर खरीद लेते थे। एक दिन वो बाजार में बैठा अपने दोस्त से बातें कर रहा था। एक चिड़ी मार उसके करीब से गुजरा जो गा रहा था, सोने की चिड़िया जादू की पुड़िया, बजता है घंटा देती है अंडा। उसने जो ये सुना तो अपने दोस्त से रुखसत हुआ और चिड़ी मार के पीछे पीछे चल दिया। चिड़ी मार के पास सब पिंजरे खाली थे। बस एक पिंजरे में खाकी रंग की चिड़िया अपने पर फड़फड़ा रही थी। सौदागर चलते चलते सोचने लगा कि सोने की चिड़िया मुझे खरीद लेनी चाहिए। अगर ये वाकई सोने का अंडा देती है तो फिर तो मुझे इतनी मेहनत करना नहीं पड़ेगी। उसे ख्याल आया, बचपन में उसकी दादी उसकी माँ को मेके जाने पर कहा करती थी, तुम क्या सोने की चिड़िया हो? जो मेके चली गई तो मेरा बेटा गरीब हो जाएगा। तो गोया सोने की चिड़िया होती है, ये कोई अफसानवी बात नहीं। उसके जहन में आया कि सोने की चिड़िया तो गोया वाकई होती है। बस उसकी ये ख्वाहिश थी कि काश उसके पास वो चिड़िया हो। चिड़ी मार को रोकते हुए सौदागर ने कहा, अरे ओ भाई, क्या ये वाकई सोने की चिड़िया है? ये तो आम सी चिड़िया लग रही है। चिड़ी मार ने उसे ऊपर से नीचे तक देखा और जान गया कि कोई बेवकूफ़ शख्स है जो अमीर होना चाहता है। उसने यकीन दिलाया, भाई चिड़िया नहीं, जादू की पुड़िया है। 14वीं रात को जब दूर कहीं गज्जर बजता है, ये सोने का अंडा देती है। इस चिड़िया ने मुझे अमीर कर दिया है। मेरे घर में अब तक 10 अंडे दे चुकी है। मेरे मुल्क चलो, वहाँ मेरे बड़े शाहाना ठाठ बाट हैं। मैं इसे नहीं बेचता, मगर ये अपने मालिक को सिर्फ 10 अंडे देती है। उसके बाद अगर कोई उसे खरीद ले, फिर उसके पास मज़ीद 10 अंडे दूसरे मालिक को देगी। चिड़ी मार की बातों को सच समझकर सौदागर ने वो चिड़िया खरीद ली। सौदागर ने चिड़िया खरीदी और अपना सब कुछ चिड़ी मार को बेच दिया। चिड़ी मार अगले रोज़ बाज़ार में फिर किसी को नज़र नहीं आया। फिर कभी वो बाज़ार में नज़र ना आया। सारा मालो दौलत घर बार एक चिड़िया के इवज़ चिड़ी मार को फरोख्त करके सौदागर चिड़िया के पिंजरे के साथ एक झोंपड़ी में रहने लगा। यारों दोस्तों ने, अजीज़ों ने उसे बहुत समझाया कि उसने घाटे का सौदा किया है और धोखा खाया है, मगर सौदागर का कहना था, वो बहुत समझदार है, वो कभी घाटे का सौदा नहीं करता। तुम देखना मुझे कितना फ़ायदा होगा। सौदागर को बस 14वीं रात के चांद का इंतज़ार था। आखिर वो रात आ गई। सौदागर बहुत खुश था कि उसकी चिड़िया आज सोने का अंडा देगी। पूरी रात सौदागर जागता रहा। चिड़िया पिंजरे में कभी सोती, कभी जागती और कभी फड़फड़ाती रहती। आखिरकार सुबह होने लगी। गज्जर बजा और सौदागर सो गया। जब उसकी आँख खुली और वो पिंजरे के पास गया तो पिंजरे में अंडा नहीं था। वो सर पकड़ कर बैठ गया, बहुत पछताया और उसने सबक सीखा, गैर ज़रूरी खुद एतमादी, गुरूर व तकब्बर कभी कभी इंसान को पछताने पर मजबूर कर देता है। इसलिए प्यारे दोस्तों, गुरूर व तकब्बर से बचना चाहिए। एक दूसरी कहानी जिसका उन्वान है 3 सिक्के।
یہ ایک بہت دلچسپ کہانی ہے۔ 3 سکے۔ ایک چھوٹے سے گاؤں میں ایک کسان رہتا تھا۔ اس کا ایک ہی بیٹا تھا جو انتہا درجے کا سست اور کاہل تھا۔ وہ سارا دن گھر پر پڑا سوتا ہی رہتا تھا، اور کسان بیچارہ اکیلا کھیتوں میں کام کرتا رہتا تھا۔ کسان اب بوڑھا ہو رہا تھا۔ اس نے سوچا کہ اب اس کے بیٹے کو اپنا کاہل پان ختم کر دینا چاہیے، لیکن کیسے؟ آخر کسان کے ذہن میں ایک ترکیب آئی۔ اگلے دن کسان نے صبح سویرے بیٹے کو جگایا اور کہا، اٹھو، شہر جا کر کچھ کام تلاش کرو تاکہ تمہیں محنت سے کمائی رقم کی اہمیت کا اندازہ ہو۔ یہ کہہ کر کسان اپنی کدال سنبھالتا کھیتوں کی جانب بڑھ گیا۔ باپ کے نکلتے ہی بیٹا فوراً ماں کی طرف پلٹا اور منہ بسور کر بولا، اماں، میں کیسے کماؤں گا؟ مجھے تو کوئی کام کرنا نہیں آتا۔ بیٹے کی بسورتی شکل دیکھ کر ماں بے چین ہوئی اور کمرے میں جا کر کچھ سکے لے آئی۔ یہ سکے رکھ لو، جب تمہارا باپ کمائی کے متعلق پوچھے تو اسے یہ پیسے دکھا دینا۔ خیر، چنانچہ بیٹا شہر کی طرف روانہ ہوا۔ پورا دن وہ گھومتا پھرتا رہا اور خوب مزے کیے۔ شام کو گھر لوٹا تو دیکھا کہ باپ برآمدے میں چارپائی پر بیٹھا ہے اور اس کا انتظار کر رہا ہے۔ اس نے آگے بڑھ کر سکے باپ کی گود میں رکھے اور بولا، ابا، آج پورے دن محنت کر کے یہ کمایا ہے میں نے۔ باپ نے ایک نظر سکوں پر ڈالی اور سکے اٹھا کر برآمدے میں جلتے چولہے میں پھینک دیے اور اندر چلا گیا۔ بیٹے نے لاپرواہی سے کندھے اچکائے اور کھانا کھا کر سو گیا۔ دوسرے دن پھر کسان نے بیٹے کو شہر جانے کو کہا۔ بیٹا بھی پھر شہر کی جانب چل پڑا۔ شام کو اس نے ماں کے دیے سکے باپ کو دیے تو کسان نے پھر سے انہیں چولہے میں پھینک دیا۔ کئی دن تک یہی معمول رہا، یہاں تک کہ جب اس نے ماں سے سکے مانگے تو ماں نے کہا، میرے پاس جتنے سکے تھے سب ختم ہو گئے ہیں، اب خود کماؤ اور سکے لا کر باپ کے ہاتھ میں رکھو۔ بیٹا ماں کے انکار پر مایوس سا ہو گیا اور شہر کی جانب چل پڑا۔ شہر پہنچنے کے بعد کام کی تلاش میں ایک چائے والے کے پاس گیا۔ چائے والا بولا، میرے پاس جو لڑکا کام کرتا ہے وہ بیمار پڑ گیا ہے، اگر تم اس کا کام سنبھال لو تو میں تمہیں 3 سکے دے دوں گا۔ کسان کا بیٹا فوراً راضی ہو گیا۔ اس دن گرمی میں کام کرتے ہوئے اس کے ہوش ٹھکانے آ گئے۔ اس روز اسے احساس ہوا کہ اس کا باپ کتنی سخت محنت کرتا ہے، کتنی سخت محنت سے روزی کماتا ہے۔ شام کو جب چائے والے نے اسے 3 سکے دیے تو وہ بہت خوش ہوا۔ وہ سیدھا اپنے گھر پہنچا تو باپ کو اپنا منتظر پایا۔ بیٹے نے جلدی سے جیب سے سکے نکال کر باپ کے ہاتھ پر رکھے اور فخر سے کہا، ابا، آج میں نے محنت سے 3 سکے کمائے ہیں۔ کسان نے پھر سے سکے اٹھا کر چولہے میں پھینک دیے۔ بیٹا تڑپ اٹھا اور صدمے سے بولا، ابا جان، میں نے پورے دن کی محنت سے یہ سکے کمائے ہیں، آپ نے انہیں چولہے میں پھینک دیا۔ کسان دھیمے سے مسکرایا اور بولا، آج واقعی تم نے محنت سے کمائی رقم میرے ہاتھوں میں رکھی ہے۔ اگر اس سے پہلے بھی تم خود کماتے تو ہر بار سکے پھینکنے پر یوں ہی تڑپتے جیسے آج تڑپے ہو۔ مجھے خوشی ہے کہ تم نے رزق حلال کمایا ہے۔ میرے لیے تمہارے محنت سے کمائے یہ 3 سکے پچھلے 7 دنوں کے سکوں سے زیادہ قیمتی اور اہم ہیں۔ یہ سن کر بیٹا بہت شرمندہ ہوا اور باپ سے معافی مانگی۔ پھر عہد بھی کیا، وعدہ کیا کہ آئندہ اپنے ہاتھوں سے رزق حلال کمائے گا۔ جبکہ کسان اپنی ترکیب کارگر ثابت ہونے پر مسکرا دیا۔ پیارے دوستو، اگر آپ کو میری کہانیاں اچھی لگیں تو لائک، سبسکرائب اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔